अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इमरान खान का डर या कुछ और, मरियम नवाज पाकिस्तान आने से मुसलसल कतरा रही हैं और घबरा रही हैं। डेट पे डेट देती जा रही हैं। क्या मरियम नवाज पाकिस्तान नहीं आना चाहती? क्या मरियम नवाज को जबरदस्ती पाकिस्तान भेजा जा रहा है? इस पे आज बात करेंगे। साथ में यह भी बताएंगे कि आखिर क्या वजह बनी कि नून लीग के लोग बल्कि विफाकी वुज़रा खुद ही इस्तीफे देने के लिए तैयार हो गए हैं। साथ ही आपको यह भी बताऊंगा कि इलेक्शन कमिश्नर ने अचानक से एक बड़ी गेम डाल दी है। दोस्तों, खबरें इंतहाई चौंका देने वाली हैं आज, जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें। शुक्रिया। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा का अब प्लान सामने आया कि वो पाकिस्तान आएंगी और इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगी। एक खबर आई कि 27 जनवरी को मरियम साहिबा पाकिस्तान आ रही हैं, लेकिन फिर खबर आती है अगले दिन के जनाब 27 को नहीं आ रही, 28 को पाकिस्तान आएंगी। क्या वजह है कि मरियम साहिबा पहले 27 फिर 28 डिले करते जा रहे हैं? इस वक्त एक तरफ तो लंदन में नून लीग का हेडक्वार्टर बना हुआ है और वहां पर मुशावरत चल रही है, वहां पर इजलास हो रहे हैं और वहां पर सारी प्लानिंग सेट हो रही है कि किस तरह से हमने फील्डिंग सेट करनी है। लेकिन उनको फील्डिंग तो चलो सेट कर लेंगे, लेकिन अटैकिंग बॉलर उन्हें नहीं मिल रहा कि अटैक कौन करेगा और इस इलेक्शन कैंपेन को लीड कौन करेगा। नवाज शरीफ साहब ने तो साफ इनकार कर दिया कि जनाब मैं पाकिस्तान नहीं आ रहा। ये जो आप सुन रहे हैं ना कि इलेक्शन की डेट अनाउंस होते ही नवाज शरीफ साहब डेट अनाउंस करेंगे, तो जनाब कयामत तक नवाज शरीफ पाकिस्तान आने की डेट अनाउंस नहीं करेंगे। डेट्स देते रहेंगे लेकिन पाकिस्तान आएंगे नहीं जब तक इनके केसेस खत्म नहीं होते, इनको एनआरओ नहीं मिलता, इनको क्लीन चिट नहीं मिलती, और वो इन हालात में बिल्कुल नहीं मिलेगी। अब मरियम साहिबा क्यों डिले कर रही हैं जनाब? एक तो इंतजार किया जा रहा था। अच्छा, पहले जब यहां से राना सनाउल्लाह साहब लंदन गए तो उस वक्त उन्होंने कहा कि जनाब मरियम साहिबा हो सकता है मेरे साथ वापस आ जाएं। ठीक, जब पूछा गया कि क्या मरियम साहिबा का इस्तकबाल किया जाएगा तो उन्होंने कहा जी मरियम साहिबा का इस्तकबाल नहीं होगा, सिर्फ नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो उनका इस्तकबाल होगा, बल्कि फकीदुल मिसाल इस्तकबाल होगा। अच्छा जनाब, नवाज शरीफ ने तो आने से मना कर दिया। अब पीछे बची मरियम नवाज साहिबा। मरियम नवाज ने कहा कि भाई ऐसे कैसे हो सकता है, मैं पार्टी की चीफ ऑर्गेनाइजर हूं और सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूं और मैं जनाब नवाज शरीफ की बेटी हूं और मैं खामोशी से पाकिस्तान चली जाऊं? नहीं, हरगिज नहीं। मेरा भी इस्तकबाल होना चाहिए, बैंड बाजा होना चाहिए, अवाम होनी चाहिए, मेरी राया होनी चाहिए जो मेरा इस्तकबाल करे, जो मुझे सलूट करे, और वहां पर पुलिस होनी चाहिए, वहां पर फोर्स होनी चाहिए जो मुझे सलूट करे। और इधर सीएम थे जनाब शाह परवेज इलाही साहब, ऐसे तो मुमकिन नहीं था। तो ये थोड़ा सा डिले किया गया कि अगर मरियम साहिबा की ये ख्वाहिश है तो थोड़ा सा डिले करते हैं, देखते हैं केयर टेकर सीएम कौन आता है। अगर हमारी मर्जी का आ गया तो फिर उस हिसाब से मरियम नवाज साहिबा जाएंगी और फिर उनका इस्तकबाल किया जाएगा। अच्छा जनाब, ऐसे में इलेक्शन कमीशन ने गेम डाल दी है। अब ऐसे शख्स को सीएम पंजाब मुंतखब कर दिया है जो कि नून लीग के लिए फेवरेबल है। जनाब मोहसिन नकवी हैं, ये पीडीएम की जानिब से केयर टेकर गवर्नमेंट के कैंडिडेट थे। पहले उनका एतराज सामने आया कि जनाब पीटीआई ने तो उनको रिजेक्ट कर दिया, जनाब हम इसको नहीं मानते क्योंकि इसका जो बैकग्राउंड है वो इंतहाई मुतनाज़ा है और पीपल्स पार्टी के साथ इस बंदे की खास एफिलेशन है और जरदारी का फ्रंटमैन है और ऑपरेशन रिजीम चेंज में भी ये सहूलतकार था, बल्कि पेश था, और कुछ वीडियोस भी सामने आई। तो पीटीआई ने यह एतराज लगा के इसको रद्द कर दिया। फिर जब इलेक्शन कमीशन में गया तो फिर खबर सामने आई कि जनाब मोहसिन नकवी दोहरी शहरियत रखते हैं, जिस वजह से इनके नाम पर भी एतराज आ गया इलेक्शन कमीशन में। लिहाजा 4 मेंबरान थे, चारों मेंबरान मुतनाज़ा हो गए, 2 हुकूमत की जानिब से, 2 अपोजिशन की जानिब से, चारों पर एतराज आ गया। अब किसको बनाया जाए जनाब, ये हर कोई सोच रहा था और बनाना भी लाजमी था। तो फिर ऐसे में मोहसिन नकवी को ही मुंतखब कर दिया गया, जिसकी काफी खबरें आ रही थी कि जनाब इसका पहले ही फैसला कर लिया गया है, मियां साहब और जरदारी साहब ने फैसला कर लिया है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर इसी को ही सीएम बनाएंगे। खैर सीएम बना दिया गया। अब जो है
اب مریم نواز صاحبہ کے لیے یہاں پر تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. تیاریاں کیا ہیں جناب؟ تیاریاں یہ ابھی اس سلسلے میں ایک عطا تارڑ نے ایک ٹویٹ بھی شیئر کیا اور کہتے ہیں کہ جناب گکھڑ میں آج سارا دن گزارا, کارکنان سے ملا مختلف حلقوں میں, مختلف یوسیز میں, اور ان سے کہا کہ ہم نے مریم نواز صاحبہ کا استقبال کرنا ہے. جناب لوگ ان سے متنفر ہو چکے ہیں, آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. آپ نے ایک شاید ویڈیو بھی دیکھی ہوگی, وہ ویڈیو میں تو خیر چلا نہیں سکتا, اور جس میں وہ جوتے مارے جا رہے ہیں تصویر کو, خیر وہ ویڈیو میں نہیں چلا سکتا. تو یہ خیر یہ حال ہو چکا ہے, یہ عوام کا ریسپانس ہے. ایسے میں لوگوں کو منتیں ترلے کر کے لایا جائے گا, شاید پیسے دیے جائیں, شاید بریانی دی جائے, شاید قیمے والے نان دیے جائیں, کسی طرح لانا تو ہے نا, محترمہ کا استقبال تو کرنا ہے نا, شہزادی آ رہی ہیں تو ان کے استقبال کے لیے لوگوں کو جمع کیا جائے گا. اب یہ ہے کہ اب گورنمنٹ جو آ چکی ہے یہ کم از کم ان کے راستے میں کوئی ہرڈل کریٹ نہیں کرے گی, ہو سکتا ہے معاونت بھی کرے اس ساری تیاریوں میں. مریم نواز صاحبہ پاکستان آئیں گی اور پاکستان آ کر الیکشن کیمپین کو لیڈ کریں گی, لیکن پاکستان آتے ہی سب سے بڑا چیلنج, عمران خان سے بھی بڑا چیلنج ان کے لیے یہ ہوگا کہ جناب ان کی پارٹی کے جو سینئر لوگ ہیں وہ مریم نواز کو پسند نہیں کرتے ایز اے پارٹی ہیڈ, وہ مریم نواز کے انڈر کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ شہباز شریف کے انڈر تو کام کر لیں گے لیکن مریم نواز صاحبہ کے انڈر کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جس طرح جب مریم نواز کو نائب صدر بنایا گیا پارٹی کی اور پارٹی ان کے ہینڈ اوور کی گئی تو سب سے پہلے آواز بلند کرنے والے چودھری نثار تھے, وہ سائیڈ پہ ہو گئے, انہوں نے پارٹی چھوڑ دی. پھر اس کے بعد پارٹی میں دھڑے بندی شروع ہو گئی اور سیاست شروع ہو گئی. شہباز شریف گروپ اور مریم نواز گروپ دو گروپ بن گئے, اور پھر ان کی لڑائی کھل کر سامنے اس وقت آئی جب مفتاح اسماعیل کو وزارت خزانہ سے ہٹایا گیا اور اسحاق ڈار کو وزیر خزانہ لایا گیا. ایک کا فیوریٹ تھا اس کو ہٹایا گیا, دوسرے کے فیوریٹ کو لایا گیا, اس سے معاملات مزید بگڑ گئے ہیں اور شاہد خاقان عباسی بھی کھل کر سامنے آ گئے ہیں, مفتاح اسماعیل بھی ہیں. ایک وکٹ کل ہی نون لیگ کی گر گئی ہے, کچھ مزید لوگ نون لیگ چھوڑنے کو تیار بیٹھے ہیں صرف اور صرف مریم نواز کی وجہ سے. مریم نواز آ گئی ہے لیکن ابھی تک کوئی ایجنڈا سامنے نہیں آیا, کس ایجنڈے کس نیریٹو کے تحت یہ الیکشن کیمپین کریں گی. اور اب بھی نون لیگ جو ہے وہ مریم نواز پر ریلائے نہیں کر پا رہی, کیونکہ جو پہلے ریزلٹ مریم نواز صاحبہ نے ضمنی الیکشن سے پہلے جو کیمپین کی تھی اس میں جو دیا تھا انتہائی مایوس کن تھا, اور اسی کیمپین کی وجہ سے جناب پی ٹی آئی نے ضمنی انتخابات میں کلین سویپ کیا تھا. اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ جناب 6 سے 7 وفاقی وزراء استعفے دیں گے, جن میں سب سے پہلے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب ہوں گے. کچھ اور وفاقی وزراء بھی استعفے دیں گے اپنی وزارت سے اور وہ الیکشن کیمپین کریں گے. وہ مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ہوں گے, الیکشن کیمپین کریں گے, کیونکہ مریم صاحبہ جو ہے وہ نون لیگ نے جان لیا کہ جناب ان تیلوں میں تیل نہیں ہے. عمران خان کے سامنے کیمپین کرنا اور آڈینس کو گریب کرنا یہ کوئی خالہ جی کا واڑہ نہیں ہے. اس لیے اب مریم نواز صاحبہ کے ساتھ ساتھ 6 سے 7-8 مزید وفاقی وزراء ہوں گے جو استعفے دے کے مریم نواز کی ٹیم کو جوائن کریں گے. اور یہ ابھی اسٹریٹجی بنانی ہے, پنجاب میں کیا ہوگی, کیا نیریٹو ہوگا, کے پی میں کیا ہوگا, تو اس حوالے سے ابھی تک کوئی نیریٹو سامنے نہیں آیا. دوستو ایسے مزید انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور فیس بک پیج کو بھی فالو کر لیجئے. مجھے اجازت دیجئے, اللہ حافظ.